हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। ज़रार हमारे साथ नहीं हैं, होपफुली वो मंडे से हमें रीज्वाइन कर लेंगे। आज यूँ तो आपकी कॉल्स ही ली जाती हैं और ली भी जाएंगी, मगर शुरू में जो सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला दिया है जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो हुकूमती रेफरेंस था उसको क्वाश कर दिया गया है एक 10 रुकनी बेंच ने, जिसकी सरबराही जस्टिस अता बंदयाल कर रहे थे। ताहम उनके बारे में जो एक डायरेक्शन दी गई है एफबीआर को कि उनकी अहलिया और बच्चों के जो प्रॉपर्टीज़ हैं जिनके बारे में उनकी अहलिया ने कल जो वीडियो स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराई थी उसको रिकन्फर्म करने के लिए एफबीआर को हिदायत जारी की है कि वो उनको नोटिस जारी करें 7 दिन के अंदर, और उसके बाद 60 दिन तक वो तहकीकात करें और 15 दिन के बाद वो सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के पास वो जमा कराएं, जो जाएगी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास भी, और इस तरह केस आगे चलेगा। अब जो इस पर बहुत ज़्यादा जो बार एसोसिएशंस हैं, अपोजिशन वाले हैं, वो कह रहे हैं कि बहुत तारीखी एक फ़ैसला है और ये रेफरेंस जो था जिसकी बुनियाद बहुत से लोग कहते हैं कि फैज़ाबाद का फ़ैसला बना जस्टिस काजी फाइज ईसा का और उसके बाद ये सारी कार्रवाई शुरू हुई। इसके पीछे कहा जाता है कि एस्टैब्लिशमेंट भी थी, हुकूमत और सदर ने ये रेफरेंस भेजा और उसके बाद आज उस रेफरेंस को तो ख़त्म कर दिया गया है। मगर कुछ लोगों का ख्याल है कि एफबीआर की कार्रवाई महज एक रस्मी कार्रवाई है और इसमें शायद कुछ नहीं होगा, मगर क्योंकि सब कुछ दूध का जला छाछ को भी फूंक कर पीता है, तो लिहाजा कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं जनाब, अब एफबीआर जो है वो तहकीकात करेगा और वो जब भिजवाएगा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का रोल अभी ख़त्म नहीं हुआ है, यानी रेफरेंस ज़रूर क्वाश हो गया है तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल सुओ मोटो नोटिस ले सकती है। हालांकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसी की शिकायत पर ही कार्रवाई कर सकती है। तो बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है, हर कोई अपनी कानूनी राय इस पर दे रहा है। तो हम वसत साहब से भी पूछ लेते हैं कि वसत साहब, कल भी हमने की थी और आज तो फैसला आ गया है, आप क्या कहते हैं? देखिए, मेरा भी यही ख्याल है कि हाथी तो निकल गया है मगर उसकी दुम अभी तक लटकी हुई है, लिहाजा ये वाज़ेह नहीं है, मतलब मैं 100% यकीन के साथ नहीं कह सकता कि वाकई ये रेफरेंस की कहानी मंतकी अंजाम तक पहुंच गई है या नहीं पहुंची है। अच्छा, एफबीआर का जहां तक ताल्लुक है कि उसको जो हुक्म दिया गया है कि वो अपनी रिपोर्ट इतने दिन में पेश करे, तो भाई एफबीआर तो पहले भी मौजूद था। तो जब ये मुकदमे की कार्रवाई चल रही थी उस वक्त भी अदालत एक अबूरी हुक्म जारी कर सकती थी या इसी तरह की कोई शक्ल निकाल सकती थी कि एफबीआर को कि जी मीनवाइल हम समाअत कर रहे हैं और आप रिपोर्ट पेश करें, ताकि ये एक साथ ही ये कहानी मुकम्मल हो जाती। तो मैं भी ज़ाहिर है उस कबीले में शामिल हूँ जो दूध का जला छाछ फूंक फूंक के पीता है, तो अभी मैं भी 100% तयक्कुन के साथ नहीं कह सकता कि वाकई ये कहानी ख़त्म हो गई है और ये रेफरेंस कलअदम हो गया है। इसलिए कि अगर रेफरेंस ही कलअदम हो गया है, अदालत के नज़दीक रेफरेंस की ही बुनियाद जो है वो पानी पे खड़ी हुई थी, तो उससे रिलेटेड बाकी जो चीज़ें हैं वो भी खुद ब खुद ढह जानी चाहिए थी, वो भी सेटल हो जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। दूसरे मैं उम्मीद कर रहा था कि सुप्रीम कोर्ट असेट रिकवरी यूनिट की जो कानूनी और आईनी हैसियत है उसके बारे में कोई रूलिंग देगी कि भाई ये क्या है, कि वो वाकई कोई ये इदारा है या कोई भी अपने सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल करके किसी भी तरह का इदारा अपनी मर्जी से कायम कर सकता है। तो हो सकता है तफसीली फैसले में इसके बारे में कुछ कहा गया हो, लेकिन मैं जानना चाहूँगा कि इसके बारे में भी अदालत का क्या ख्याल है। जी वसत साहब, यही जैसे आपने कहा कि ये जो मैटर है ये और बदनीयती, मेलाफाइडी और बाकी जो दूसरे इस पे क्वेश्चंस हैं उनके बारे में यही कहा जा रहा है कि जब आने वाले कुछ हफ्तों में ये डिटेल्ड तफसीली फैसला आएगा अदालत का, क्योंकि आज तो शॉर्ट ऑर्डर था, जो
फुल उनका जजमेंट आएगा उसमें लिखा जाएगा। और बहुत से लोगों का जो कवर कर रहे हैं इस सारे मामले को सुप्रीम कोर्ट में, यानी हमारे साथी सहाफ़ी, उनका ये ख्याल है कि एसेट्स रिकवरी यूनिट के ऊपर बिल्कुल सवाल उठेगा और उसको कलअदम भी करार दिया जाएगा। गो कि हम कतईयत से ये नहीं कह सकते क्योंकि डिटेल जजमेंट अभी आनी है, मगर जिस तरह इस पूरी प्रोसीडिंग्स में एसेट्स रिकवरी यूनिट की कानूनी हैसियत के बारे में सवालात उठे हैं और एक मौके पर एक जज साहब ने कहा भी था कि वो इस बारे में भी बात करेंगे, तो हो सकता है कि ज़्यादा बल्कि चांस यही है कि एसेट रिकवरी यूनिट के बारे में अदालत जो है अपने तफसीली फैसले में बयान करे कि उसकी कानूनी हैसियत क्या है। बहरहाल इस लिहाज से ज़रूर ये फैसला पे इत्मीनान ये है कि काजी फाइज ईसा, जिनके ऊपर आज तक कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगा, जिनकी रेपुटेशन जो है बहुत आउटस्टैंडिंग थी, बीइंग अ लॉयर भी और बीइंग अ जज भी, और जिस तरह से फिर उनकी, अब जो लोग ये कह रहे हैं कि एफबीआर में रस्मी कार्रवाई होगी, वो इस बात को बुनियाद बना रहे हैं कि कल जब उनकी अहलिया ने सारी चीज़ें दिखा दी, शो कर दिया और रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट को भिजवा भी दिया है, तो उसके बाद अदालत ने उस सारे उनकी जो स्टेटमेंट है उस पर इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि बादिउन नज़र में ये लगता है कि आपके पास तमाम चीज़ें मौजूद हैं। तो जो लोग ऑप्टिमिस्टिक हैं वो ये समझ रहे हैं कि अदालत की इस ऑब्जर्वेशन की वजह से एफबीआर भी प्रेशर में होगा और वो शायद जो है एक रस्मी कार्रवाई कर दे और इन चीज़ों को वो कर दे। मगर जाहिर है, आपको पता है हमारे मुल्क में जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट हैं, हम समेत, वो जाहिर है इस बात को देख रहे हैं कि जनाब अगर क्वाश हो गया है ये रेफरेंस, तो फिर क्या ज़रूरत थी कि एफबीआर को भेजा जाता, जबकि उन्होंने अपने रिटर्न्स भी जमा कराए हुए हैं। उनकी अहलिया का ये कहना है कि उन्होंने ये जो रिटर्न्स हैं 17-18 के, उसमें ये सब चीज़ें शो की हुई हैं। तो आगे देखें अब क्या चलता है, क्या ये तलवार लटकी रहेगी जस्टिस काजी फाइज ईसा के ऊपर। उसमें भी दो राय ये हैं कि क्योंकि मामला अब सिर्फ उनकी अहलिया और बच्चों का रह गया है जो कि इंडिपेंडेंट हैं, उन्होंने इस चीज़ को भी एक्सप्रेस कर दिया है, तो उसका ताल्लुक फिर काजी फाइज ईसा साहब से किस तरह जुड़ेगा, उसके लिए लगता है एफबीआर को डबल एफर्ट करनी पड़ेगी अगर कोई ऐसी कोई चीज़ हैंगिंग सोर्ड लटकानी है। मगर ये भी देखना है कि जब ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाएगी ये सारी स्टेटमेंट, तो वहाँ क्या होता है। तो कहानी जैसे आप कह रहे हैं कि दुम अभी बाकी है, हाथी निकल गया है, तो हम भी देखेंगे और जाहिर है हमेशा ही देखते हैं और तबसरा भी करते रहते हैं। तो अब अपने कॉलर्स को भी ले लेते हैं। हमारे साथ अली हैदर साहब हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। जी अली हैदर, फरमाइए जी। बशीर साहब, मैंने आज के फैसले से रिलेटेड बात करनी थी। तो आज जब ये फैसला आया तो काफ़ी ज़ाहिर है सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे बड़ा एक मिक्स रिएक्शन था। दो फरीकैन, दो तबकात का जो तज्जियाकार हैं। तो सर मुझे इस एक जो रवैया, जो बिहेवियर है टुवर्ड्स द जो रिएक्शन है इस फैसले को लेके, और इससे पहले जो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल फैसला समझा जाता है कि मियां नवाज शरीफ साहब का जो आया था डिस्क्वालिफिकेशन का, तो उसको लेके और आज के फैसले को लेके मेरे अपनी एक ऑब्जर्वेशन, हो सकता है मैं 100% गलत बात कर रहा हूँ, कि हमने ये देखा है कि अगर एक तबका सहाफियों का या तज्जियाकारों का, जब वो मियां नवाज शरीफ का फैसला आया था तो उसमें उन्हें डिस्क्वालीफाई जब किया गया था तो उस पर काफी उन्होंने तनकीद की। इस तरह की भी कुछ वाइब्स आई लोगों की तरफ से कि भाई ये किसी पड़ोसी शहर की तरफ से, जोड़वा शहर की तरफ से फैसला आया है, या इस तरह की इल्जाम सुप्रीम कोर्ट की कि वो साजिश में मुलविस हैं। आज जब काफी हद तक जब क्लियर हो गया है उनका जस्टिस काजी फाइज ईसा को, सर आज वही साफी सेलिब्रेट कर रहे हैं कि उनकी जीत हुई है। तो ये जो रवैया है कि जब एक सर्टेन तबका स्कूल ऑफ थॉट उससे एग्री कर रहा है तो उससे बगैर किसी कॉन्स्पिरेसी की कह रहे कि नहीं ये तो बगैर कॉन्स्पिरेसी के क्लियर हो गया, लेकिन जब उसी तरह से एक फैसला आया जो कि वो तबका उससे इत्तेफाक नहीं कर रहा था उस फैसले से, तो उन्होंने इसको कॉन्स्पिरेसी का रंग दिया। इस रवैये पे मैं आप लोगों की राय जानना चाह रहा था, ये क्या रवैये है, ये किस तरह और क्यों इसकी बुनियाद पड़ी है। बहुत शुक्रिया।
अली हैदर, एक इसमें तो ये है कि देखें हमारे माशरे में बहरहाल पोलराइजेशन भी है और आप सही कह रहे हैं कि सब लोग बटे हुए हैं, मगर अच्छी बात यह है कि हर आदमी को अपनी राय देने का हक है और आइन और कानून के मुताबिक जो अदालत के फैसले पर जब वो आ जाता है तो आप तनकीद भी कर सकते हैं, उसकी तारीफ भी कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ ये एहतियात ज़रूर करनी होती है कि आप जजेस के कंडक्ट को ज़ेर बहस ना लाएं। तो ये एक अच्छी चीज़ भी है कि खुल के बात हो फैसले के ऊपर। जो लोग उसको गलत समझ रहे हैं वो उसको गलत बोलें और उसकी रीजनिंग दें, जो लोग उसको सही समझ रहे हैं वो ज़ाहिर तारीफ करें या उसकी भी रीजनिंग दें। तो ये मेरे ख्याल में अदालत का फैसला देखिए वो तो बाइंडिंग है, चाहे वो नवाज शरीफ के केस में हो वो बाइंडिंग हो गया, उसी तरह ये फैसला जिसमें रेफरेंस क्वाश हो गया है अब, तो हुकूमत ने भी कहा है कि वो उसे तस्लीम करते हैं। तो मेरे ख्याल में अदालती फैसला तस्लीम तो हो जाता है, मगर बहस चलती रहती है दो मुख्तलिफ आरा के बीच में कि ये सही था या गलत था। क्यों वो साहब? जी बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसे ही। ठीक है, हमारे दूसरे कॉलर हैं कामरान अली नवाबशाह से। जी कामरान भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मईशत डगमगाती जा रही है, सियासत सर खुजाती जा रही है, खड़ी है एक मुद्दत से ये गाड़ी मगर सीटी बजाती जा रही है। पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों का भी एहतसाब होता है, सहाफियों का भी एहतसाब हुआ है और अब जजों का भी एहतसाब हो गया है। अब ये जो जर्नैलों का एहतसाब है वो कौन करेगा, कब होगा? और दूसरा ये है कि ये जो एक के बाद एक हाजिर सर्विस और रिटायर्ड जर्नल जो है मुख्तलिफ इदारों में लगाए जा रहे हैं, ये अपने असासे कब डिक्लेयर करेंगे कौम के सामने? देखिए इसमें दो आरा हैं बिल्कुल कि जर्नैलों का एहतसाब होना चाहिए, सब लोग इसको जो है एग्री करते हैं, मगर इदारे का ये कहना है कि जनाब उनका एक इंटरनल निज़ाम है जिसके तहत ये एहतसाब होता रहता है। दूसरी जहाँ तक आपने बात की, जब वो सिविलियन स्फेयर में आते हैं या सिविलियन जो है जॉब्स के अंदर आते हैं तो मेरे ख्याल में उनके डिपार्टमेंट जो हैं वो उसको भी उस पर भी लाजिम होता है कि वो उनसे पूछ ले, और जो FPR है अगर उसकी ज़रूरत कभी कभी होती है, या ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जो ऑडिट फिर करते हैं मिलिट्री अकाउंट्स का, वो भी ये सवालात पूछते रहते हैं मसलन, मगर ये चीज़ें कभी भी सामने नहीं आती क्योंकि कहा यह जाता है कि इदारे की जानिब से कि क्योंकि हम खुद एहतसाब कर सकते हैं, हमारा एक इंटरनल मैकेनिज्म है, लिहाजा हम वो एहतसाब करते हैं। एक ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। हमारे साथ शाहद सिद्दीकी साहब हैं कराची से। जी शाहद भाई। सर हेलो जी। वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी भाई। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। सर मैं ये जी आपकी आवाज आ रही है, आप फरमाइए। जी जी ये जो फैसले आए ये तो हमारा इंटरनल है ना, पाकिस्तान का है। आप यकीन करें अनामपुर जब इंडिया वहाँ जाके मुंतखब हो रहा है उसकी तवज्जो किसी ने नहीं दी। आप यकीन करें चाइना इंडिया में फिर से सुलह सफाई हो गई, उस पर तवज्जो नहीं दे रहे हैं। आप यकीन किस चीज़ का यकीन करें? नेपाल में वो डिजाइनिंग नक्शा उन्होंने कहा है, इंडिया सोर्स दिखाएगा कि देखो हमारा लुटा था, हमने कुछ नहीं कहा, हमने कश्मीर खा गए। और हमारे वजीर खारजा क्या कह रहे हैं कि जी मुझे पर तो नई जिम्मेदारियां दे दी हैं कि रूटों को मनाओ, जहाज के बगैर अब चलो ये मना लेंगे, और कह रहे बाहर तो जा नहीं सकता। तो वही वाली बात है, लॉकडाउन में जैसे बेगम ने कह रही है कि जाए बर्तन धो दीजिए, तो मर्द बने वजीर खारजा तवज्जो ही नहीं देने को चाह रहे। उनको एक पता नहीं किसने अरमान दे दिया कि नेक्स्ट टू प्राइम मिनिस्टर आप हो सकते हैं, ये सीट हटे तो आप सदर जाए। इस पर आप रोशनी डालने में तो दिल दुखने लगा है कि पाकिस्तान है तो हम है, वरना हमारी कोई शाहद भाई हम तो रोशनी डाल चुके हैं। चीन और भारत के दरमियान जो झड़प हुई है और जो कुछ हो रहा है, नेपाल के हवाले से भी बात कर चुके हैं। जहां तक ये अनअपोज्ड का मामला है,
تو پاکستان بھی اس طرح ان اپوزڈ جو ہے، ناٹ ان اپوزڈ لیکن نان پرماننٹ ممبر رہا ہے. تو یہ جو ہے میرے خیال میں اب جہاں تک اس کو ظاہر ہے لوگ کشمیر کے تناظر میں دیکھ رہے ہیں اور بھارت میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے تناظر میں بھی دیکھا جا رہا ہے، مگر پاکستان اس میں کیا کر سکتا تھا جب باقی تمام ممالک جو ہیں وہ فی الحال بھارت کو کی اس جو پوزیشن ہے اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. پاکستان نے اس کی مخالفت میں ووٹ دیا ہے، اپنی ریزن بھی دی ہے. تو میرے خیال میں پاکستان جو کر سکتا تھا اس نے کر لیا ہے. تو یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ پاکستان شاید 184 ممالک جو ہے ان کو یہ کہہ دیتا کہ کنونس کر لیتا کہ آپ بھارت کو نہ ووٹ دیں، بہت مشکل کام ہے. ڈپلومیسی میں بہت سی چیزیں دیکھی جاتی ہیں. بہرحال اٹ ڈزنٹ مین کہ ہماری کوشش کوئی بھرپور تھی، مگر ہاں جتنی کوشش ہو سکتی تھی میرے خیال میں کی گئی ہے. وسعت صاحب آپ کچھ اس میں ایڈ کریں گے؟ جی میں اس میں یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ سارا جو قضیہ ہے یہ غلط فہمی کی بنیاد پہ ظاہر سامنے آیا ہے. یونائٹڈ نیشن میں یہ ایک ایکسیپٹیبل فارمولا ہوتا ہے. پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ایک غیر تحریری سمجھوتا ہمیشہ سے موجود ہے کہ جب سیکیورٹی کونسل کی غیر مستقل ممبرشپ کے لیے پاکستان کھڑا ہوگا تو انڈیا مخالفت نہیں کرے گا یا ایبسنٹ رہے گا. اسی طرح جب بھارت کی باری آئے گی تو پاکستان یا تو ایبسنٹ رہے گا یا مخالفت نہیں کرے گا. اس طریقے سے پاکستان اور انڈیا پچھلے 40 سال میں اب تک 7 بار جو ہے سیکیورٹی کونسل کے نان پرماننٹ ممبر جو ہیں الیکٹ ہو چکے ہیں. تو یہ ایک انریٹن سمجھوتا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ چونکہ لوگوں کو اس کا علم نہیں ہے لہٰذا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے تساہل سے کام لیا ہے. ایسا بالکل نہیں ہے. اور شاہ محمود قریشی کی یہ بات بالکل درست ہے کہ اگر اس دفعہ بھارت کی باری تھی اور وہ الیکٹ ہو گیا تو اس سے کیا قیامت آ گئی. تو ان کا اشارہ ظاہر ہے اس طرف تھا. انہیں چاہیے تھا کہ مزید وضاحت کر دیتے کہ ماضی میں پاکستان اور بھارت کے درمیان یا باقی جو دیگر ممالک ہوتے ہیں جب بھی سیکورٹی کونسل کے نان پرماننٹ ممبر کا انتخاب ہوتا ہے تو اس کے بارے میں اگر وضاحت کر دیتے تو شاید یہ سازشی تھیوری اتنی زیادہ آگے نہ بڑھتی. اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے یہ ضرور کہہ دیا ہے کہ 2023 میں ہم بھی امیدوار ہوں گے اور جو کہ ظاہر ہے نارمل پروسیجر ہے. ہاں یہ نارمل بات ہے، نارمل بات ہے. بالکل صحیح، ٹھیک ہے. فیاض بخش صاحب ہیں دبئی سے ہمارے ساتھ. جی فیاض بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فیاض صاحب. السلام علیکم. جی آپ کی آواز آ رہی ہے، فرمائیے. جی سر، پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کر کے ایک چیز کا فیصلہ تو اس کی 41 ہیئرنگ ہوئی، اثاثے ہوئے، سب کچھ اللہ کر کے فیصلہ تو ہو گیا. ابھی کیا عمران خان ان معاون خصوصیوں کو آگے کر کے اس کے اوپر الزام لگاؤ، اس کے اوپر الزام لگاؤ، بعد میں بات اٹھانی پڑے گی عمران خان کو. چینی اسکینڈل ہوا، معاون خصوصی یہی باتیں کر کے چپ ہو گیا. آٹا اسکینڈل ہوا، یہی معاون خصوصی باتیں شور شرابے کر کے چپ ہو گئے. پیٹرول اسکینڈل ہوا، اس پہ کچھ نہیں ہے، لوگ رو رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، کبھی کوئی کدھر کچھ نہیں ہے. معیشت کا یہ بیڑا غرق ہو رہا ہے، معاون خصوصی آ کے بھاشن دیتے ہیں، آ کے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں ٹی وی پہ، اس پہ بھی کوئی سنوائی نہیں. کیا قاضی فیض عیسیٰ کے پیچھے ان کو بھاگنا تھا؟ وہ تو اللہ کر کے ہو گیا. اب بھی کس کے پیچھے عمران خان صاحب چھپیں گے؟ کیا معاون خصوصی کسی تک اپنے اثاثے ظاہر کیے؟ کیوں نہیں کیے؟ بات ہوئی تو اثاثے ظاہر کریں گے تو کیوں چپ ہو گئے؟ اپنے اثاثے لیں. سب آ رہے ہیں، کوئی کدھر سے، کسی کو نہیں جانتے ہم کون ہیں. میرے خیال میں فیاض بھائی آپ کے کنسرنز ہیں اور بہت سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جو معاون خصوصی ہیں شہزاد اکبر صاحب، ان کا کیا مستقبل ہوگا. تو ذرا سا ٹھہر جائیے، کچھ ہفتوں میں جب ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی تو امید یہی کی جا رہی ہے کہ ایسٹ ریکوری یونٹ کی جو قانونی حیثیت ہے اس کے بارے میں بھی عدالت فیصلہ دے گی، کیونکہ اس کے بارے میں خاصے اعتراضات اٹھائے گئے ہیں. تو لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. تھوڑا سا لیکن انتظار اس کے لیے کر لیجئے. فی الحال یہاں بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ عرفان حیدر صاحب ہیں راول پنڈی سے. جی عرفان صاحب. ہیلو. السلام علیکم.
جی سر وعلیکم السلام. جی رسمل خان سر کر رہا ہوں. جی اشفاق پوری صاحب فرمائیے سر. جی رسمل خان سر کر رہا ہوں سر. آپ کی بڑی مہربانی جی فرمائیے. ہماری کال لے لیتے ہیں. تو میں بجٹ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارے ریٹائر ملازمین کے ساتھ تو سخت ناانصافی ہوئی ہے. تاریخ میں پہلی بار ہماری پینشن نہیں بڑھائی گئی. تو سینیٹر کو جو ہے الاؤنس دیے گئے ہیں. اس سے تو بہتر تھا کہ بی ٹی نظام ہوتا, یہ پارلیمانی نظام ہی نہ ہوتا, کیونکہ یہ سینیٹر وغیرہ کو تو دیے ہیں اور ہمیں کیوں نہیں دیے. یہ مہربانی کرتے کہ یہ سینیٹر کو دے سکتے ہیں تو یہ پارلیمانی نظام کو 3 مہینے کے لیے سسپینڈ کرے اور بی ٹی سسٹم لے آئیں ایوب خان کی طرح, تاکہ 16 منسٹر ہو اور ہم لوگوں کو ملے. یہ سب منسٹر اور سینیٹر کا بوجھ ہم پہ ڈال کر سرکاری ملازمین کو جو ہے وہ نہ پینشن بڑھاتے ہیں نہ ان کی تنخواہیں بڑھاتے ہیں. ہلو ٹھیک ہے جی بالکل آپ کی بات پہنچ گئی ہمارے توسط سے جن کے پاس پہنچنی تھی. 12-3 مہینے میں تو بڑا مشکل ہوگا بی ڈی سسٹم کو اس طرح لے کر کے آیا جائے, مگر یہ بات ٹھیک ہے کہ جو پارلیمنٹیرینز کے الاؤنسز وغیرہ ہیں وہ اگر بڑھائے گئے ہیں تو پینشنرز کا بھی خیال رکھنا چاہیے. ہمارے ساتھ اگلے کالر کون ہیں؟ جی عرفان حیدر صاحب ہیں راولپنڈی سے. جی عرفان صاحب السلام علیکم سر, میں عرفان حیدر توری بات کر رہا ہوں راولپنڈی. وعلیکم السلام. میں سر وسعت اللہ خان صاحب سے ایک کوشچن پوچھنا چاہوں گا آج کے سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے حوالے سے. جی پوچھیے. اس میں آج ہم نے دیکھا کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے بیک وقت جو پریزیڈینشیل ریفرنس تھا اس کو بھی کویش کیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ آج کا جو ریٹ پٹیشن تھا جسٹس قاضی فائزہ صاحب کا وہ بھی مینٹینیبل نہیں ہے. تو یہ ایک ایمبیگوٹی سے اس کے بارے میں وسعت اللہ خان صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے سر کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی طرف سے یہی پریزیڈینشیل جو ریفرنس تھا اس میں شو کاز نوٹس جاری ہوتا ہے جسٹس قاضی صاحب کو, جبکہ دوسری طرف آج فل رکنی بینچ اسی پریزیڈینشیل ریفرنس کو کویش کر دیتا ہے. تو کیا ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ ججز کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں پتہ نہیں چلا, جبکہ آج 10 رکنی بینچ نے اس کو کویش کر دیا. اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں وسعت اللہ خان صاحب؟ جی سر. جی میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو ایک جج کے فیصلے کی بات کی تو اس میں تو مجھے تو کوئی تضاد نظر نہیں آتا. ایک طرف تو انہوں نے ظاہر ہے کہ صدارتی ریفرنس کو کلعدم قرار دینے کی حمایت کی ہے, دوسری طرف اسے نان مینٹینیبل بھی کہا ہے, تو اس میں مجھے تو کوئی تضاد نظر نہیں آ رہا. دوسری بات یہ ہے کہ جب سپریم جوڈیشل کونسل بیٹھتی ہے تو اس کا دائرہ اختیار الگ ہوتا ہے, اس کی جو آبزرویشن ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے, جبکہ کورٹ جو ہے اس کا فنکشن الگ ہوتا ہے اور کورٹ کے سامنے باقاعدہ بحث ہوتی ہے, کئی مہینے سال تک چلتی ہے, اس کے بعد کسی نتیجے میں پہنچ کے کوئی قطعی فیصلہ کیا جاتا ہے. یہ بات درست ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی وہی ججز ہوتے ہیں جو سپریم کورٹ میں ہوتے ہیں, لیکن دونوں کا فنکشن اور دائرہ کار جو ہے وہ الگ ہے. تو دونوں کا موازنہ جو ہے فنکشنلٹی کا, اس میں کامنلٹی تلاش نہیں کرنی چاہیے میرا خیال. جی بالکل. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی کا جو فیصلہ ہے وہ بہرحال ایک مائنورٹی فیصلہ ہے. باقی 9 ججز نے جو ہے وہ ان سے اتفاق نہیں کیا ہے. انہوں نے کہا ہے یہ پٹیشن مینٹینیبل ہے, تو ظاہر ہے جو میجورٹی فیصلہ ہے وہی تسلیم کیا جاتا ہے. فیصل رضا صاحب ہیں کراچی سے ہمارے ساتھ. حیدر صاحب. جی بھائی وعلیکم السلام. جی سر. سر وعلیکم السلام. ہم آپ کو پتا ہے کہ ہم تو وہی پرانے لوگ ہیں آپ کے ساتھ جو بات کرتے ہیں جوڈیشل پینشنرز کی. اچھا, اس میں ایک چیز میں آپ کو واضح کر دوں کہ کیونکہ ہمیں کوئی ایڈ نہیں دی جاتی, ہمارے لیے کوئی گورنمنٹ کو اپنے پاس سے پیسے نہیں دینے ہوتے. ہمارا جو یعنی جو ہمارا ادارے نے 56 ارب روپے اس وقت یہ مشرف صاحب نے دے کے ایک ہمارا ادارہ بنایا تھا جس کے انڈر میں بہت ساری چیزیں ہیں اور اس سے ہماری آمدنی ہوتی ہے ہر مہینے کی. تو ہمیں تو گورنمنٹ سے کوئی ایڈ لینی نہیں تھی. ہمارے کم سے کم ہمارے بارے میں یہ خیال رکھتے چلیں یہ نہیں کیا تھا, تو کم از کم جو ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے روز 5-6 لوگ ہمارے کم ہو رہے ہیں روزانہ.
بھائی آج یہ بہت اچھا فیصلہ آیا ہے. اگر یہی عدالت ہماری طرف بھی دیکھ لے کہ بھائی جب آپ چھٹیوں کے اندر، یعنی اب تو گرمی کی چھٹیاں ہیں، جیسے اسکول بند ہو جاتے ہیں گرمی کی چھٹیاں، جیسے عدالت بھی بند ہو گئی ہیں گرمی کی چھٹیوں میں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہماری طرف بھی غور کر لیں، اتنے سارے لوگ مر رہے ہیں، ان کے بارے میں بھی کوئی معاملات کر لیں، یا پھر یہ کہ ہم کسی انٹرنیشنل اس پہ چلے جائیں. حیدر بھائی دیکھیے آپ کی بات ٹھیک ہے، اور یہ کم و بیش یہی مسئلہ نیشنل بینک کے پینشنرز کا بھی ہے کہ ان کے بارے میں کورٹ فیصلہ دے چکی ہے ان کے حق میں، مگر ان کے جو پیرنٹ جو ڈپارٹمنٹ ہے اس نے اس کو دوبارہ چیلنج کیا ہے، اور کچھ حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ ابھی تک وہ جو ہے ان کی ریویو پٹیشن وہ ہوئی ہے. ہوپ فلی جیسے ہی وہ ریویو پٹیشن آتی ہے تو میرے خیال میں میٹر آف ڈیز کا ٹائم ہوگا، لیکن ظاہر ہے آپ لوگوں کے لیے یہ انتظار کرنا ایک بہت لمبی، آپ لوگوں نے ایک سٹرگل کی ہے انصاف کے لیے، تو امید یہی ہے کہ سپریم کورٹ جلدی سن لے آپ لوگوں کی درخواست اور اس پر فیصلہ دے دے. ایک بریک لے لیتے ہیں. ویلکم بیک. اور وقار احمد صاحب ہیں ہمارے ساتھ کراچی سے. جی وقار صاحب. جی السلام علیکم عثمانہ صاحب. اور وعلیکم السلام جہری صاحب. میرے بیسیکلی آج کے فیصلے پہ میرے 3 آبزرویشنز ہیں اور اس پہ آپ کا تبصرہ جو ہے وہ درکار ہے. ایک تو یہ کہ اعلیٰ عدلیہ نے بہت زبردست فیصلہ دیا ہے میرے نزدیک، اور انہوں نے ایک طرف تو جسٹس قاضی عیسیٰ صاحب کا موقف قبول کر کے اسٹیبلشمنٹ کو واضح پیغام دیا ہے کہ کریز سے باہر نکل کر کھیلنے اور غلط کو غلط کہنے پر اسٹیبلشمنٹ کی الماریوں میں رکھے کیسز وقت پر نکال کر بلیک میل کرنے کی کوشش ہوگی. اب اعلیٰ عدلیہ میں کوئی گنجائش نہیں، اور اعلیٰ عدلیہ بدنیتی پر مبنی ایسے کسی بھی معاملے کو اپنی آزادی کے خلاف تصور کر رہی ہے. یہ تو ایک حصہ ہے اس کا. دوسرا حصہ ہے کہ دوسری طرف اعلیٰ عدلیہ نے ایف بی آئی کو اگلی 7 دنوں میں جسٹس صاحب کی زوجہ مسلمہ کی جانب سے ظاہر کی گئی جائیداد کی خریداری کے لیے سرکار رقم کے ذرائع اور رقم کے انتقال کے ثبوت کی تحقیقات کر کے اپنا جواب سپریم جوڈیشل کورٹ کو جمع کرانے کے فیصلے، جس کی بنیاد پر جسٹس صاحب کی قلت کا فیصلہ کرے گی، کہ اپنے صفوں میں موجود کالی بھیڑوں کو واضح پیغام دیا ہے کہ بدعنوانی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور کوئی بھی جج یا اس کا خاندان اور فرد احتساب سے ابھر نہیں ہے. یہ 2 پوائنٹ. اور تیسرا بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ اگر آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو دیکھیں اور پڑھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ حکومتی ریفرنس کو کلعدم قرار دینے کی پٹیشنر کی درخواست پر فیصلے کے 12 پیراگراف میں سے صرف ایک میں ریفرنس کو کلعدم قرار دینے اور اس کو خارج کرنے کا ذکر ہے، جبکہ باقی 11 پیراگراف میں محترمہ بیگم قاضی فائز لگی جانے سے جائیدادوں کے جو ریکارڈ ہے اور اس کی خریداری کی درکار رقم کی قانونی حیثیت اور اس کی منتقلی کے بارے میں ایف بی آر کو جاری کی گئی ہدایت اور ٹائم لائن کا ذکر ہے. یہ بڑی 3 انٹرسٹنگ چیز جو میں نے کہا میں آپ سے شیئر کروں اور وسط اللہ صاحب اور آپ کا تبصرہ حاصل کروں. میرا اپنا تجزیہ میرے خیال میں یہ ہے کہ آج کے فیصلے کے بعد جی ضرور آگے پلیز. نہیں اب میں آپ کے اس دونوں چیزوں سے ایگری کرتا ہوں فلی. وسط صاحب سے پہلے پوچھ لیتے پھر آپ کا تبصرہ بھی. وسط صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں، ظاہر ہے کہ آنیسٹلی میں نے پورا جو بھی فیصلہ آیا ہے، جو بھی پیراگراف ہیں وہ میں نے پورے نہیں پڑھے ہیں، لیکن جس طرح انہوں نے فیصلے کو بغور پڑھا ہے اور جو پوائنٹس اٹھائے ہیں وہ میرا خیال ہے ڈفرینٹ ہیں، اور اس پہ بھی ہمیں گفتگو کرنی چاہیے. انفارچونیٹلی وقت نہیں ہے. میں چاہوں گا کہ انہوں نے جو 3 پوائنٹس اٹھائے ہیں ان پہ خود ان کی کیا آبزرویشن. جی وقار بھائی مجھے بتا. تجزیہ یہ کہ قاضی فائز نے دوران سماعت عدالت کی جانب سے ایف بی آر کی تحقیقات پیش کرتے جس طرح مسترد کیا اور ان کے وکیل نے اس کے خلاف اسٹینڈ لیا، تو وہ عدالت کے لیے بھی بڑا حیران کن تھا اور باقی تمام لوگوں کے لیے، کیونکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ایک ایسا میڈیشن پوائنٹ ہے جو کہ عدالت نے نکالا تاکہ مسئلہ حل ہو جائے. تو اس لیے اگر فائز صاحب مضبوط گراؤنڈ پر نہیں ہیں تو وہ مستفی ہو کر اپنی ساکھ بچانے کو ترجیح دیں گے. یہ میرا اپنا تجزیہ ہے. اور اگر گراؤنڈ مضبوط ہے ان کا تو پھر تو ایسا کردار بن کے نکلیں گے جو پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں ایک ایسا مقام حاصل کر جائے گا جو شاید کوئی اور جسٹس نہ حاصل کر سکے. جی بالکل، آپ کا تجزیہ بہت محترم ہے اور بہت اچھا آپ نے جس طرح سے پوائنٹ وائز بتایا ہے. آئی ایگری فلی ود یو.
मोहम्मद सलीम साहब हैं रावलपिंडी से। जी सलीम भाई, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी सलीम साहब, कैसे हैं? हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, जी आपकी आवाज आ रही है? जी अच्छा, ठीक है सर, ठीक है सर। ऐसा है कि मैं इसलिए मैंने फोन किया, बल्कि मेरी कॉल से पहले आपने नेशनल बैंक का जिक्र कर दिया। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि सर 4 दिन में मेरे 2 दोस्त कोरोना से फौत हो गए हैं, और रात को जो हमारे मेन पिटिशनर थे इफ्तिखार रसूल अजम साहब, उनके एक बड़े साथी ख्वाजा मोहम्मद सरदार साहब भी रात को उनकी डेथ हो गई है। 4 आदमी सर हमारे लगातार 4 दिन में फौत हो चुके हैं। और मैंने 29 जून 2018 को पहली कॉल की थी जिसमें वसीउल्लाह साहब ने इस प्रोग्राम को कंडक्ट किया, तो उन्होंने कहा था कि ये 11,000 लोग नहीं है, इनके पीछे लाखों आंखें हैं। तो सर बात ये है, जब तक ये खालिद अनवर साहब हैं हमें इंसाफ की कोई उम्मीद नहीं है। इसीलिए मैंने सर आपके प्रोग्राम में इमरान खान साहब से कहा था, रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज आप नेशनल बैंक की इंतजामिया को हदायत जारी करें कि रिव्यू पिटीशन विड्रा करें या नेशनल बैंक को ऑर्डर करें कि ये हमें पेमेंट करें, इसलिए कि नेशनल बैंक को स्टे भी ग्रांट नहीं हुआ हुआ सर। ये पेमेंट कर दे तो देखिए सर, ये अपना अगर देने वाला राजी हो तो क्या, देने वाला राजी तो क्या करेगा काजी? सर ऐसा ना हो। सही बात, ठीक है। सलीम भाई, आपने पहले भी ये सजेशन दी थी और हम दोबारा हमारे तवज्जुह से आपने सजेशन दी है। हम भी उस वक्त भी सपोर्ट करते हैं और इस वक्त भी करते हैं हुकूमत से कि वो पेंशनर्स के जो पैसे फंसे हुए हैं बजाय कोर्ट में जाने के, वो अगर उनको दे दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। जैसे सलीम साहब बता रहे हैं कि उनके कई साथी जो हैं वो जाबाक हो चुके हैं और मुसलसल हो रहे हैं, पेंशनर्स बूढ़े हैं, तो कुछ ख्याल कर लें। इसके साथ ही आज का प्रोग्राम ख़त्म होता है। पीर को दोबारा हाजिर होंगे, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारा शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें जी, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।